अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, आप सभी को शब कद्र मुबारक हो। शब कद्र का क्या मतलब है? शब कद्र का मतलब होता है रात या तकदीर बदलने की रात। ये एक मौजिज़ व बाबरकत रात है जिसमें सबसे पहले कुरान करीम नाजिल हुआ। कुरान करीम इस बात को कुछ यूं बयां कर रहा है कि ये रात 1000 महीनों से बेहतर है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि रमजान के आखिरी अशरे यानी 21 से 30 रोजे जब शुरू होते थे तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत पर अपनी कमर कस लेते थे, यानी बेतहाशा इबादत करते थे। रात भर इबादत करते थे और अपने घर वालों को इबादत के लिए जगाते थे। शब कद्र कब होती है? ये बाबरकत रात रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे में से किसी भी रात में मिल सकती है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शब कद्र को रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। ताक मतलब एक एक रात छोड़कर, जैसे 21, 23, 25, 27, 29वीं रात, और इस रात का सवाब बहुत ज्यादा है। अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान फरमाया है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रमजान की आखिरी रातों में ईमान के साथ और सवाब की नियत से कयाम करे, मतलब रात की इबादत कर ले, उसके गुनाह बख्श दिए जाएंगे। सुभान अल्लाह। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, ये रमजान बरकतों वाला महीना है और अल्लाह ने हुक्म दिया है तुम इस महीने में रोजा रखो। इस महीने में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को जकड़ दिया जाता है। और इस महीने में एक रात ऐसी आती है जो 1000 महीनों से बेहतर है। जो इस महीने में अल्लाह की बरकत से महरूम रहा वो हर भलाई से महरूम रहा। शब कद्र रमजान के आखिरी अशरे में तलाश किया करो। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में शब कद्र को तलाश करो। इससे ये पता चलता है कि आखिरी 10 ताक रातों में एहतिमाम के साथ इबादत करनी चाहिए। शब कद्र में इबादत गुनाहों की मगफिरत की बाइस है। अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने लैलतुल कद्र में ईमान के साथ सवाब की नियत से क़याम किया, उसके गुज़िश्ता गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। शब कद्र की दुआएं। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, मैंने पूछा, या रसूल अल्लाह, अगर लैलतुल कद्र पा लूं तो कौन सी दुआ पढ़ूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये दुआ पढ़ा करो, और इसका तर्जुमा है, या अल्लाह, तू माफ करने वाला है और माफी को पसंद करता है, लिहाजा मुझे माफ कर दे। परवरदिगार, तू गफूर है, तू रहीम है। इस रमजान हमारी की हुई इबादतों को कबूल फरमा ले, मेरी तौबा को कबूल फरमा ले, मेरे गुनाहों को धो दे, मेरी दुआओं को सुन ले मौला, मेरे दिल को हिदायत दे, मेरी जुबान को तंदुरुस्ती दे, मुझे गुनाहों से बचा और नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, जिंदगी में ऐसे नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा जिन अमालों से तू राजी होता है। या अल्लाह, हम सबको नेक हिदायत अता फरमा। या अल्लाह, हम सबको मौत की सख्ती से बचा। या अल्लाह, हमें कब्र के आजाब से बचा। या अल्लाह, हमारा खातिमा ईमान पे कर दे। ऐ मेरे रब, बेशक गुनाहों से बचने की ताकत और नेकी करने की तौफीक सिर्फ तेरी ही मदद से है। या अल्लाह, मेरी बदहारी हद से गुजर गई है और अल्लाह, मेरी नेक अमाल कम है और दुनियावी ताल्लुकात के बोझ ने मुझे दबा रखा है। मेरी उम्मीदों के दरवाजों ने मुझे नफा से महरूम कर रखा है। दुनिया ने मुझे अपनी झूठी चमक धमक से धोखा दे दिया है। या अल्लाह, जिंदगी के हर लम्हे मेरी मदद फरमा, मुझे अपने शरीर नफ्स के शरारतों से बचा, मुझे शैतान की जंगों से रिहाई दिला। मेरे अल्लाह, मैं बहुत कमजोर हूँ, मेरे लिए तेरी मदद के बगैर मुमकिन नहीं कि मैं शैतान से बच सकूं। मेरे अल्लाह, मुझे पुरसुकून, साफ सुथरी और पाकीज़ा जिंदगी अता कर और मुझ पर ये करम भी कर, मैं हर लम्हे
تیری نافرمانی سے بچ سکوں۔ اے میرے انتہائی مہربان رب، تو جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلیل کرے، تیرے ہی ہاتھ میں سب بھلائی ہے۔ میں تجھ سے ہر قسم کی بھلائی اور خیر کی طلبگار ہوں۔ میرے اللہ اس دعا کو میرے اور ہر سننے والے کے حق میں قبول فرما لے۔ میرے اللہ اس مبارک مہینے میں ہمیں شب قدر نصیب فرما دے۔ اے میرے پروردگار، اپنے پیارے محبوب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے پوری دنیا میں جتنے بھی لوگ وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما دے۔ اے میرے رب، انہیں قبر کے عذاب سے بچا۔ جو بیمار ہیں یا پریشان ہیں تو انہیں اپنے کرم سے معاف فرما اور ان کی بیماریاں اور پریشانیاں دور فرما دے۔ اے میرے اللہ، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے جس نے بھی یہ دعا سنی اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے، ہر کاموں میں کامیابی نصیب فرما، اس کا نصیب کھول دے میرے اللہ۔ اے میرے مہربان رب، میری مشکلات کو دور فرما دے، میرے لیے برکت اور رزق کے دروازے کھول دے، میرے والدین کی بخشش کر دے، جو بے گھر ہیں ان کو عافیت والا گھر نصیب فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالحہ اولاد عطا فرما، جن لڑکوں اور لڑکیوں کی شادی میں رکاوٹیں ہیں وہ رکاوٹیں دور فرما دے۔ میرے مولا، اس شب قدر میں سب کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اے میرے مالک، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، پوری امت محمد کو معاف فرما دے۔ میرے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے۔ میرے اللہ، اس رمضان المبارک کے صدقے ہمارے نیک حاجتوں کو پورا فرما دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، رزق کی تنگی دور فرما دے یا اللہ۔ میرے اللہ، ہمیں نیک ہدایت عطا فرما۔ میرے اللہ، ہر میاں بیوی کے درمیان محبت پیدا فرما، رشتوں میں خلوص پیدا فرما یا اللہ۔ ہمارا دل غنی کر دے، غریب و مسکین کے لیے ہمدردی پیدا فرما دے۔ میرے اللہ، جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں ان کی مدد فرما، جو تیرے دین کے لیے سچائی سے لڑ رہے ہیں ان کی مدد فرما دے۔ میرے اللہ، رمضان کا حق ادا نہیں کر رہے ہیں، ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول فرما لے۔ میرے اللہ، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے آج کے دن ہماری بے حساب مغفرت فرما دے، ہم پر رحم فرما، ہمیں بیماریوں سے نکال کر شفا میں داخل کر دے۔ میرے اللہ، ہم سے ہر برائی، ہر بیماری کو دور فرما دے، ہمیں آج خالی ہاتھ نہ لوٹانا۔ سب کی آمین کے صدقے اس دعا کو قبول فرما لے میرے اللہ۔ ہم پر رحم کر دے مولا، ہمارے گناہ بخش دے یا رب، ہمارے ماں باپ اور بھائی بہن پر رحم فرما، تو اپنے اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے میں رکھ۔ میرے اللہ، تو نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو قربانی کے وقت محفوظ رکھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر محفوظ رکھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے محفوظ رکھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے حملے سے محفوظ رکھا، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں محفوظ رکھا، حضرت نوح علیہ السلام کو طوفان سے کشتی میں محفوظ رکھا۔ میرے اللہ، ایسے ہی اپنی رحمتوں سے اس دعا کو سننے والے اور اس کو آگے بھیجنے والے سب کے تمام گھر والوں کی ہر مشکلات، ہر آزمائش، تنگی، قرض مرض، بیماری، ہر پریشانی سے محفوظ فرما دے۔ میرے اللہ، میرے پیاروں کو اتنا عطا کر جتنی تیری شان ہے۔ یا رحمان، میرے پیاروں کے اتنے گناہ معاف کر دے جتنا تو رحیم ہے۔ یا رحمان، میرے پیاروں کی اتنی مشکلیں آسان کر دے جتنا تو رحمان ہے۔ یا رازق، میرے پیاروں کو اتنا کشادہ رزق عطا کر جتنا تو رازق ہے۔ دعا ہے میرے اللہ سے کہ وہ آپ کی ساری مشکلات آسان فرما دے۔ دعا ہے اس غفور و رحیم سے آپ کو صحت و تندرستی دے۔ دعا ہے اس خالق سے آپ کی عمر دراز کر دے۔ دعا ہے اس پروردگار سے آپ کی جھولی خوشیوں سے بھر دے، ہماری خطاؤں کو بخش دے۔ میرے اللہ، ہماری توبہ قبول فرما لے، ہم پر رحم فرما اور ہمیں اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنا۔ آمین۔
اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب کی آمین سے یہ دعا قبول ہو جائے۔